अस्सलाम वालेकुम जी, की हाल है? ठीक है ना सारे बहन भरा? ते मैं भी ठीक हाँ। अज जी कुल्ला ते मैं ते वालद साहब जाना है ते नाल वालद साहब नूं ते बयान करना है अगे रसीली ठंडी मिठी पंजाबी जबान अंदर अज वालद साहब दा तुसी बयान सुन सो। 5-6 मिनटां दा क्लिप बना से ते बयान सुने ते इंजॉय करे, व्यू शू चेक करो। ओहो गर्मी इतनी ज्यादा नहीं, बड़ी ठंडा मौसम है साडा ते इतना ठंडा राती बर्फ जाम जांदी है, बड़े बड़े ना बर्फ मकाना तो लानी पैंदी, बड़ा साडा मौसम ठंडा पंजाब दे अंदर। चैनल नूं कर लो सब्सक्राइब, वीडियो नूं कर लो लाइक। चलो बढ़ने अज ठंडे मिठे गरम व्लॉग दी तरफ। अल्लाह दे हबीब तशरीफ फरमाने साडा सोना नबी रहमत वाले पैगंबर ते जंगे तबूक दा जदों मौका आया, अल्लाह दे हबीब फरमाते ने मेरे सहाबा पैसे दी बड़ी जरूरत है, कुर्बान जावा मैं हजरत उस्मान तो सुन नबी दे धोरे दामाद तो। अल्लाह दे हबीब फरमाते ने उस्मान अगर मेरी 40 बेटी होंदी, एक फौत होंदी ते दूसरी मैं तेरे निकाह विच दे देंदा। सुभान अल्लाह। तुम्हारी है तो हमने इरशाद फरमाया उस्मान अगर मेरी 100 बेटी होती, अल्लाह ने एक रिवायत के मुताबिक हुजूर नबी पाक ने फरमाया उस्मान अगर मेरी 200 बेटी होती, एक फौत होंदी मैं दूसरी तेरे निकाह च दे देता। तो मेरे दोस्तों अल्लाह दे पाक पैगंबर मस्जिद नबी अंदर तशरीफ फरमा ने आप अलैहिस्सलाम ने चंदे की अपील की थी, जंगे तबूक ते जाना है, पैसे की बड़ी जरूरत है। सैयदना हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह तआला नु खड़े हो गया, आका मैं 300 ऊँट देना चाहना ते समान समेत देना चाहना। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फिर इरशाद फरमाया भी बड़ी जरूरत है। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला नु फिर खड़े हो गए, आका मैं 300 ऊँट होर देना चाहना। और तीसरी मर्तबा हुजूर ने फिर ऐलान किया, हजरत उस्मान सोने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दोरे दामाद आप फिर खड़े हो गए, आका मैं 300 ऊँट होर देना चाहना। हजरात उलमाए किराम लिखा है आपने 900 ऊँट इक्के वक्त के अंदर चंदे वास्ते दिता है। अल्लाह के रसूल ने चौथी मर्तबा फरमाया उस्मान तो बैठ जा, और आप बैठे नहीं अपने घर अंदर तशरीफ ले गए। 1000 अशरफियां दी थैली मेरे आका अलैहिस्सलाम के सामने रख दी है। हदीस पाक के अंदर फरमाया अल्लाह दे हबीब प्यारे आका नाले अशरफियां नु वेखदे ने, नाले हाथ फेरदे ने। अल्लाह दे हबीब ने फरमाया मा गर्रा उस्माना मा अमिला बाद अल यौम, आज तो बाद बेटा उस्मान तेरे को गलती नहीं हो गई, मेरा रब उसनु भी बदल के रब नेकी बना देगा। और प्यारे आका ने दोरे दामाद आप दा मकाम आप दी अजमत वेखो, और अल्लाह दे प्यारे हबीब ते प्यारे आका उम्रे वास्ते तशरीफ ले आ रहे ने मदीना शरीफ तो बाहर 70 किलोमीटर दे फासले ते आप अलैहिस्सलाम दे नाल 1450 सहाबा किराम दी जमात है। जदों मक्का शरीफ के करीब पहुंचे ने, हुदैबिया दा एक मकाम है 6 किलोमीटर का फासला है, और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया 6 हिजरी का वाकया है। मक्के वाले को इजाजत लेके आओ और साडा मकसद है उमरा करना, कोई लड़ाई करना, झगड़ा करना, इख्तलाफ करना साडा मकसद नहीं है। और आप अलैहिस्सलाम ने सैयदना हजरत उमर को हुक्म दिता। हजरत उमर ने अर्ज की आका मैं तुहानू हाथ जोड़ के अर्ज करना, मेरी तबीयत बड़ी सख्त है, और मैं ऐसा एक बंदा तुहानू दसना चाहना जिंदे ते जेड़े मक्का दे मुशरिकीन वो भी बड़े खुश हैं। और सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल प्यारे आका ने इरशाद फरमाया आदमी कौन है, और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने अर्ज की आका वो अपना हजरत उस्मान गनी है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हो मक्का शरीफ के उस वक्त सरदार सन अबू सुफियान, आपने 8 हिजरी अंदर सुन नबी दा कलमा पढ़ा है, ये 6 हिजरी का वाकया है। और प्यारे आका के प्यारे महबूब ने हजरत उस्मान गनी को भेज दिता, और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जाके इजाजत ली है। और अबू सुफियान ने आकर तुसा जी मक्का शरीफ का तवाफ भी करो, उमरा भी करो, नमाजा भी पढ़ो, तुहाडे वास्ते इजाजत है, लेकिन तुहाडे असी नबी नु इजाजत नहीं देते। और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, आपने फरमाया अगर मेरे पैगंबर ने तुसी उमरे वास्ते इजाजत नहीं देंदे ते हजरत उस्मान भी उमरा नहीं करना। सुभान अल्लाह। थोड़ी है तवज्जो। दीन वो है जिसके अंदर सोने मुस्तफा दी रजा है, अपनी मर्जी का नाम दीन नहीं है। और मेरे दोस्तों
1450 نبی پاک دے صحابہ حضور دے نال ایک درخت تے حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے بے بول دا درخت تے اور ان دے تھلے 1450 نبی پاک دے صحابہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے نبوت والے ہاتھ تے بیعت کر رہے نے اور تھلے سن نبی دا ہاتھ تے اتے 1450 صحابہ دا ہاتھ تے اتے اللہ پاک نے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم ان ہاتھاں دے خدا دا ہاتھ ہے سبحان اللہ۔ اور اللہ پاک نے قرآن پاک دے اللہ پاک نے 25 پارے کے اندر اعلان فرمایا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینہ علیہم واصابہم فتحا قریبا۔ عربی کرے مردہ اصول جد نام آ جائے قد آ جائے کہ اللہ پاک اگلی گل نو بڑا کھول کے بیان کر دیں۔ اللہ پاک فرما دیں لقد رضی اللہ اے جڑے 1450 میرے آقا دے غلام تے میرے آقا دے خادمان سن نبی دے مصطفیٰ سونے پیغمبر دے ہاتھ بیعت کیتی ہے۔ اللہ پاک فرما دیں لقد رضی اللہ میں رب اتنا راضی ہو گیا اتنا راضی ہو گیا۔ اللہ پاک فرما دے میں رب نے رضا دا اعلان کر دیتا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین۔ اللہ پاک فرما دے میں انہاں مومناں تے راضی میں رب اتنا راضی ہو گیا میں رب نے انہاں دے دلاں نوں ویکھیا ہے انہاں دے دل دے اندر بچے دی محبت نہیں پیسے دی محبت نہیں دنیا دی حرص نہیں انہاں دا ایکو ہی مقصد تے ایکو ہی پروگرام ہے فرشاں تے سونا مصطفیٰ راضی ہو جائے تے عرشاں تے رب راضی ہو جائے۔ اللہ پاک فرما دے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینہ علیہم واصابہم فتحا قریبا۔ سبحان اللہ۔ پچھلے بندے سبحان اللہ مٹھی یار ٹائم اپنا یہ مقصد خالصتاً اللہ دی رضا واسطے اور اج اتنے جمع ہے اور یہ سارے دا سارا ثواب انہاں دی دعوت و خیرات دا ثواب اللہ پاک انہاں دی مغفرت فرمائے۔ تو سارے ساتھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات تے درود پاک اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد۔ بندے کرے کھانے تے بڑے زیادہ مصروف ہیں کھانا پینا کھاؤ گرمی بڑی زیادہ ہے تے چاول شاول کھاتے جی آ گئے ہیں گھرے دوسرا دن ہو گیا جی ولاگ پھر بنا دے پے ہیں ٹائم ہی نہیں ملتا تھوڑے بھائی نو اتنی مصروفیت نے کدے پرائم منسٹر نہ میٹنگ ہوندی پئی ہے کدے ڈی پی او نے صاحب نہ میٹنگ ہوندی پئی ہے کدے آئی جی نے صاحب نہ میٹنگ ہوندی پئی اتنی میٹنگاں نہ اتنا مصروف آدمی کی کر سکتا ہے۔ تو چلو خیر اج ولاگ بند کرنے ہیں تانوں پتہ ہے فوتگی شوتگی ہوئی ہے فوتگی دا پروگرام ہے چاول شاول کھا دے نال بھائی راشد بھائی آصف تے الحمدللہ جی پروگرام فائنل نبڑ گیا کہ مزے مزے دے ولاگ آسن چینل کو سبسکرائب کرتے رکھو ویڈیو لائک کرتے رکھو تے ملساں تھوڑے نال نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ